हामिद साहब, वेलकम टू कराची। सच आपको मैं क्विकली अपडेट दे दूं, हम तो आज़ाद कश्मीर के ऊपर रोना धोना कर रहे हैं कि किसकी हुकूमत होगी, नहीं होगी, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस होगा नहीं होगा, लेकिन लगता ही है कि हिंदुस्तान की दोबारा इतनी तैयारियां हो गई हैं कि हम तकरीबन 8 दिन दूर हैं अब हिंदुस्तान से एक जंग पे। और इस बार लगता है कि वो सर क्रीक के रास्ते यानी कराची और रन ऑफ कच्छ के रास्ते से वो हमला करना चाह रहे हैं। तो क्या ख्याल है हामिद साहब, आप इतनी आपकी गहरी नजर है बैनुल अक़वामी अमूर पे, तो ये जो डोनाल्ड ट्रंप साहब हैं उन्होंने मोदी को धमकी भी दी खुली कि जंग ना करना, उसके बावजूद अगर अब ये करता है तो जंग का तो जो होगा वो हम देख लेंगे, खैर ठीक है, लेकिन इंटरनेशनल कमिटी ऑफ नेशंस में इंडिया की क्या हैसियत रह जाएगी इसके बाद? देखिए, मैं तो ये समझता हूँ कि मोदी को बड़ा अक्लमंदाना मशवरा दिया था ट्रंप ने कि अपनी बेइज्जती, अपनी जलालत और अपनी जो खफगी है उसको कम करने के लिए अब कभी जुर्रत ना करना पाकिस्तान की तरफ देखने की। लेकिन चूंकि इंडिया इज रन बाय द मैड आइडियोलॉजी, जो मैं बार बार कहता हूँ कि मोदी, अमित शाह और देवल की जो डॉक्ट्राइन है वो मैड डॉक्ट्राइन है, और वो इंडिया को मुसलसल मैं समझता हूँ जिल्लत से रुसवा करवाएगी। और इंटरनेशनली भी पूरी दुनिया को पता है कि पाकिस्तान की जानिब से क्या जवाब आएगा। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल ने भी बड़ा क्लियर कह दिया कि इस बार जो जंग है वो इंडिया की जुग्राफियाई हैसियत भी बदल सकती है और इंडिया के डीप ईस्ट साइड ऑफ द इंडिया जाएगी, यानी मद्रास और चेन्नई और उस साइड तक जाएगी। और तीसरी बात ये है कि बड़ी अहम बात मुबशर साहब वो ये कि क्या किसी मुल्क की फौज इतनी पागल हो सकती है कि एक शख्स का सियासी कैरियर बचाने के लिए, यानी 11 नवंबर से 15 नवंबर तक बिहार में इलेक्शन है और उसको बिहार का इलेक्शन जिताने के लिए दो एटमी कुव्वतों के दरमियान जंग छेड़ दी जाए, पूरे खित्ते के 1.5 अरब लोगों की जिंदगियां खतरे में डाल दी जाए। क्या मैं हैरान होता हूं और बार बार ये मैं इंटरनेशनल लेवल पे डिस्कशन करता हूं कि क्या इंडिया का आर्मी चीफ, क्या इंडिया का एयरफोर्स चीफ, क्या ये इतने जहनी गुलाम हैं उस मोदी के पागलपन के कि उसकी सियासी बका के लिए, उसको सियासी बचाने के लिए, जो उसको पहले ऑपरेशन सिंदूर में, ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की शक्ल में जो उसको जिल्लत और रुसवाई उठानी पड़ी, उसकी कोई उसका कोई हिसाब बराबर करने के चक्कर में मोदी मैं एक ये समझता बेशरम हूं आदमी कि है, छोड़ें उसको। लेकिन यहाँ पे एक बिल्कुल बड़ी ऐसे इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि वैसे साद जी। रसूल हमारे साथ हैं। साद रसूल, आप तो हार्वर्ड से भी पढ़ के आए हुए हैं, पता नहीं कहाँ कहाँ से पढ़ के आए हैं। जितना आपके पास डिग्री हैं इतने तो मेरे पास अपना खत नहीं किसी के लोगों के, माशाल्लाह। मुझे कुछ बातें, आपको मैंने सिनारियो आपके सामने रखता हूँ और मुझे आप इस पर जरा अपनी लीगल राय दीजिएगा कि आप फर्ज करें कि आप यूनाइटेड नेशंस में पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अब मैं आपके सामने सिनारियो रख रहा हूँ कि एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन इंडिया शुरू करता है पहलगाम में, पाकिस्तान के एक्यूज करता है बगैर किसी एविडेंस के, और उसके बाद फौरन पहले एक इंटरनेशनल ट्रीटी, इंडस वाटर ट्रीटी को अबेंस में डाल देता है। फिर जितने वीज़ाज हैं और सार्क के भी वीज़ाज हैं जो उसके अकेले के नहीं हैं, उनको वो कैंसिल कर देता है। फिर वो एक ट्रांजिट ट्रेड जो एक थर्ड कंट्री का है थ्रू पाकिस्तान अटारी के ऊपर, उसको बंद कर देता है। फिर एक वॉर के भी एथिक्स होते हैं, स्पेशली जब आप न्यूक्लियर कंट्री होते हैं तो आप उसको एस्केलेटरी लेवल पे नहीं रखते, आप उसको प्रोब करने पे और उन चीज़ों पे करते हैं। उन्होंने पहला और दूसरा अटैक जो किया वो अब हाइपरसोनिक मिसाइल मार के किया, और उन्होंने लाइन ऑफ कंट्रोल की उस साइड पे नहीं किया, उन्होंने पाकिस्तान की सॉवरेन टेरिटरी के अंदर किया, भावलपुर के अंदर किया, मुरीदके के अंदर किया। अब जो कुछ हो गया, लेकिन अब बीच में चले अमेरिका ने पढ़ के, सऊदिया ने पढ़ के, यूएई ने पढ़ के, सबको पता ही है, ममालिक पड़े हैं बीच में, और इन्होंने एक सीज फायर कराया और इनकी बड़ी मेहरबानी, इन्होंने पूरे खित्ते को डिस्ट्रक्शन से बचाया इन लोगों ने। लेकिन अगर अब उस सीज फायर की वायलेशन इंडिया जो है कोई ना कोई इल्ज़ाम तराशी करके, झूठी इल्ज़ाम तराशी करके करता है, तो कमिटी ऑफ नेशंस में इंडिया से तो कोई एग्रीमेंट करते हुए घबराएगा कि यार ये तो ट्रस्टवर्दी नहीं है, ये तो अपने किसी भी इंटरनेशनल रिलेशन को या कॉन्ट्रैक्ट को ऑनर नहीं कर रहा जहां पे सॉवरेन गारंटीज भी होती हैं। तो फिर क्या बनेगा इंडिया का? मुझे एज अ लॉयर बताइए आप सिर्फ। दो बातें मुबशर साहब, बहुत शुक्रिया आपका। दो बातें। सबसे पहली बात ये कि जहाँ पे जो इंडिया के अंदर भी एक इंटरनल नैरेटिव था कि शायद वन टाइम हमने 2019 में उनका एक दफ़ा जो एक जहाज़ गिराया था वो एक वन टाइम कोई लकी ट्रिक ऑफ द हैट था,
اس بات کو صرف بنیان و مرصوص کے اندر صرف ہم نے انڈیا کو شکست نہیں دی بلکہ اس بات کو ری انفورس کیا 5-6 سال کے پیریڈ کے اندر 2 دفعہ کہ جب بھی ہماری ملٹری کشیدگی انڈیا کے ساتھ ہوگی وہ ہم سے اکنامکلی بہتر ہو سکتے ہیں، دیگر کچھ چیزوں کے اندر ہم اپنے آپ کو امپروو کریں گے، لیکن جب بھی ملٹری کشیدگی ہوگی تو ہم ریپیٹڈلی ان کو اس کے اندر ان کی ناک زمین پہ رگڑوائیں گے، اور یہ انکریزنگلی ہر کانفرنٹیشن کے ساتھ زیادہ ہوگا۔ 2019 کے بنسبت 2025 میں زیادہ ہوا۔ اگر وہ پھر سے ٹرائی کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنی افواج پہ، ہماری اپنی ٹیکٹیکل سپیریورٹی پہ، اسٹریٹجک سپیریورٹی کے اوپر یقین ہے کہ ہم ان کو ہر دفعہ یہی کریں گے۔ لیکن میں ایک گزارش مزید اس سے آگے کروں کہ انڈیا کی سب سے بڑی لاس بنیان و مرصوص میں ملٹری لاس نہیں تھی، یہ تو ہمیں پتا تھا، ہمیں پاکستانیوں کو یقین تھا کہ ہم ملٹریلی تو جیتیں گے اور اب دنیا نے بھی دیکھا، لیکن یہ ان کا سب سے بڑا لاس نہیں تھا۔ انڈیا نے ایک ہوا کریٹ کیا ہوا تھا جس کے اندر وہ نیریٹو کو، ڈپلومسی کو کنٹرول کرتا تھا۔ پاکستان ایک بات کرتا تھا کہ ہم نے یہاں سے کلبھوشن یادو پکڑا تو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس اور دیگر جگہوں کے اوپر انڈیا کا بیانیہ جو ہے اس کو کچھ تقویت ملتی تھی، نہیں بھی ملتی تھی۔ ہم نے جو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس سے سکسیس بھی حاصل کیا تو جو انڈین نیریٹو مشینری تھی، جس کی ڈپلومیٹک ٹائز تھی امریکہ کے اندر، واشنگٹن کے اندر، دیگر جگہوں کے اوپر، ایون مڈل ایسٹ کے اندر، وہ پاکستان کے ارد گرد ایک ایسا نیریٹو سپن کرتی تھی کہ ہمیں ٹیررسٹ اسٹیٹ بھی بتایا گیا، ہمیں ایف اے ٹی ایف کی گرے لسٹ میں بھی ڈالا گیا، ہم سے دیگر بھی اس طرح کی چیزیں ہمارے اوپر منسوب کی گئیں۔ بنیان و مرصوص کے اندر جو بہت ساری چیزیں ہوئیں اس میں ایک تو انڈین نیریٹو ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا، کم از کم اب فورسیبلی ختم ہو گیا۔ لوگوں نے دیکھا کہ انڈیا نہ صرف کہ اپنے آپ کو غلط بولسٹر کرتا ہے بلکہ جب کرنچ سچویشن ہو تو اس طرح کے بیہودہ دعوے کرنے شروع کر دیتا ہے، جیسے انہوں نے کیے اس دفعہ کہ پتہ نہیں کراچی کو یہ کر دیا ہے تو لاہور ہم نے لاہور فتح کا کر لیا ہے، پورٹ تباہ کر دیا۔ تو یہ جو لاس آف کریڈیبلٹی تھی، ان کے بڑے سیریس لوگوں نے اس طرح کی باتیں کی جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں تھا، تو لوگوں نے، انٹرنیشنل دنیا نے انڈیا کو ایک ڈفرنٹ نظر سے دیکھنا شروع کیا کہ یہ تو جھوٹ بولتے ہیں، یہ تو وار مونگرز ہیں، یہ تو پیپر ٹائیگرز ہیں، دیگر اس طرح کی چیزیں۔ پھر جو انڈیا کا دوسرا اس کے اندر اسی نیریٹو کی بیسس کے اوپر جو ان کا مان تھا وہ اس بات پہ تھا کہ اگر کبھی بھی ہماری جنگ ہوئی تو وہ ہمیں انٹرنیشنلی آئسولیٹ کر دے گا، کہ امریکہ بھی انڈیا کے ساتھ ہوگا تو روس بھی انڈیا کے ساتھ ہوگا تو مڈل ایسٹ بھی انڈیا کے ساتھ ہوگا، اور ٹریڈ ان کی اتنی زیادہ ہے اور لوگ ان سے کنیکٹیوٹی رکھیں گے۔ تو ہم نے دیکھا کہ پاکستان کی جو ریسنٹ ہسٹری کے اندر ڈپلومیٹک سکسیسز اتنے کسی پیریڈ کے اندر نہیں ملے جتنے بنیان و مرصوص سے لے کے اب تک پچھلے 4-5 مہینے کے اندر ہوئے ہیں، خواہ وہ امریکہ سے تعلقات ہوں۔ ہم اس کے اوپر مختلف چیزوں پہ تنقید کر سکتے ہیں جو لوگ پاکستان کے اندر کرتے رہتے ہیں کہ اس میں ٹرانسپیرنسی زیادہ ہونی چاہیے یا کوئی اور بات، لیکن اس بات کو ڈینائی نہیں کر سکتے کہ پاکستان کے امریکہ سے اس وقت ون آف دا اسٹرانگسٹ ریلیشن شپس ریسنٹ ہسٹری کے ہیں، اور اسی کے پیریڈ کے اندر ہم نے سعودی عرب کے ساتھ ڈیفنس معاہدہ سائن کیا، اسی پیریڈ کے اندر ہم دیگر دنیا کے ممالک کے ساتھ ہمارا ابھی ملٹری ڈپلومسی کے اندر ہم ابھی ایجپٹ کے اندر ملاقات ہو رہی ہے۔ تو وہ آئیڈیا کہ انڈیا کسی طریقے ہمیں اپنی اکنامک اور نیریٹو پاور سے آئسولیٹ کر دے گا، اکیلا کر دے گا، ہم نے دیکھا کہ وہ انڈینز بلکہ اکیلے نظر آئے، خواہ وہ امریکن ان کے ریلیشن شپس ہوں، دیگر ریلیشن شپس ہوں، اور پاکستان کو اس میں بہت تقویت ملی۔ تو انڈیا کا ریئل لاس ملیٹریلی تو جو تھا سو تھا، جو کریڈیبلٹی اور ڈپلومیٹک لاس انہوں نے فیس کیا اور جو ابھی بھی کرتے آ رہے ہیں، میرا خیال ہے کہ اب آئندہ کی کوئی بھی جنگ ملیٹریلی تو اگر خدا نخواستہ جنگ ہوئی تو ہم ملیٹریلی تو جیت ہی جائیں گے، لیکن اس بات کو بھی ہم ہمیشہ کے لیے کوشش کریں کہ ختم کر دیں اس نیریٹو کو کہ انڈیا کوئی ہم سے سپیریئر ان کے پاس پاور لیورز ہیں اکنامک یا ڈپلومیٹک یا ٹھیک ہے، وہ تو جن کو ختم ہو گئی نا، بات وہ تو ہوا میں نکل گئی ہے۔